107. दोहा में इस वक्त शब के ठीक 7:30 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत की रोशनी में कतर और इराक सेहत के शोबे में बाहमी ताउन को फरोग देने के लिए काम कर रहे हैं। कतर ने कहा है कि वो माहौलियाती तब्दीली की सूरत हाल से निमटने के हवाले से अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पाबंद है। और मुल्क में कोविड-19 से शिफा पाने वालों की तादाद 1,05,000 से ज्यादा हो गई है, जबकि आज 398 नए केस रजिस्टर किए गए हैं। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत की रोशनी में वजीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने वीडियो लिंक के जरिए इराक के वजीर सेहत और माहौलियात डॉक्टर हसन मोहम्मद तमीमी के साथ बातचीत की, जिसके दौरान सेहत के शोबे में दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के इम्कानात और वसाइल का जायजा लिया गया। ये मुलाकात साहिब सुमू अमीर की हिदायत पर जमहूरिया इराक में कोविड-19 के मुकाबले के लिए जारी कोशिशों को मजबूत करने के लिए 2 तैयार फील्ड हॉस्पिटल्स भेजने के बाद हुई है। कतर पूरी दुनिया में कोरोना वबा के मुकाबले के लिए अपनी खिदमत पेश कर रहा है और दर्जनों मुल्कों और बैनुल-अक़वामी इदारों को इमदादी तिब्बी साजो सामान इरसाल कर चुका है और ये सिलसिला अब भी जारी है। कोविड-19 का फैलाव रोकने के लिए कतर ने इक्वाडोर को $1.5 लाख का अतिया दिया है। इक्वाडोर के कायम मकाम वजीर खारजा जनाब क्रिस्टियान एस्पिनोजा ने इस मौके पर दोनों मुल्कों के दरमियान गहरे दोस्ताना ताल्लुकात का हवाला देते हुए कहा कि इस रकम से कोविड-19 का मुकाबला करने के लिए ज़रूरी तिब्बी साजो सामान खरीदने में मदद मिलेगी। कतर ने एक बार फिर कहा है कि वो आलमी बिरादरी के साथ मिलकर माहौलियात में तब्दीली की सूरत हाल का मुकाबला करने का पाबंद है। कतर ने कहा कि ये कोशिशें शराकत और बाहमी ताउन के उसूल पर जारी हैं और सिर्फ कौमी सतह पर नहीं बल्कि आलमी सतह पर भी उसका किरदार वाज़ेह और नुमायां है। अक़वाम मुत्तहिदा में कतर की मुस्तकिल मंदूब सफ़ीर शेख आलिया बिन्त अहमद बिन सैफ आल थानी ने सिक्योरिटी काउंसिल की जानिब से बुलाए गए वर्चुअल सेशन में कतर का सरकारी बयान पढ़कर सुनाया। ये इजलास सिक्योरिटी और माहौलियात के मौजू पर बुलाया गया था। शेख आलिया बिन्त अहमद बिन सैफ आल थानी ने अपने बयान में साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की जानिब से ऐलान करदा $100 मिलियन के अतिये का हवाला दिया, जो माहौलियाती तब्दीली से निमटने के लिए छोटे जज़ायर पर मुश्तमिल तरक्की पजीर ममालिक और कम शरह से तरक्की करने वाले मुल्कों की मदद के लिए खर्च किए जाएंगे। फ़लस्तीन के अवाम के लिए कतर की इमदाद मुसलसल जारी है और इस ज़िम्न में आज से गज़ा पट्टी में रहने वाले नादार ख़ानदानों में नक़द इमदाद तक़सीम की जाएगी। गज़ा की बाज़ आबादकारी के लिए कतरी कमेटी के सरबराह सफ़ीर मोहम्मद अल-अमादी ने बताया कि कमेटी कतर तरक्याती फ़ंड के ताउन से गज़ा के 1 लाख ख़ानदानों में $100 फ़ी ख़ानदान के हिसाब से रकम तक़सीम कर रही है। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 25 जुलाई 2020 को मुल्क में कोरोना के 398 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों में कोविड-19 के मज़ीद 330 मरीज सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह इस बीमारी से रिकवर होने वालों की कुल तादाद 1,05,750 हो गई है। कोरोना वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने में कतर की कामयाबी का सेहरा हेल्थ सेक्टर को जाता है, जिसने अनथक मेहनत के जरिए इस वायरस के फैलाव को रोका।
گرچہ روزانہ سامنے آنے والے مریضوں کی تعداد میں نمایاں کمی آ گئی ہے، لیکن اب بھی ملک میں تمام احتیاطی تدابیر نافذ ہیں اور پبلک مقامات پر ان کی پابندی کرنا ضروری ہے۔ دریں اثنا PHCC نے ویڈیو لنک کے ذریعے اپنے شراکت داروں کے ساتھ دوسری میٹنگ کی ہے، جس کے دوران موجودہ صورتحال میں طبی خدمات کو مزید بہتر بنانے کے طریقہ کار پر غور و خوض کیا گیا۔ قطر میں کورونا وائرس کے پس منظر میں لگائی گئی پابندیوں کو مرحلہ وار اٹھانے کے تیسرے مرحلے کی تفصیلات کے اعلان کے بعد، جن میں کم خطرے والے ملکوں سے فلائٹس کو آنے کی اجازت ہوگی اور ان ملکوں میں ترکی بھی شامل ہے، اس موقع پر ترکی میں قطر کے سفارت خانے نے اعلان کیا ہے کہ سکاریا صوبے میں سبنجا نامی اسپتال کو واپسی سے قبل کورونا ٹیسٹ کے لیے منظوری دے دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ ترکی کے بعض اسپتالوں کو قطر نے منظوری دے دی ہے، جہاں کیے گئے کورونا ٹیسٹ کی رپورٹ کو سفر سے واپسی پر قطر میں تسلیم کیا جائے گا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ عالمی سطح پر کورونا کا پھیلاؤ جاری ہے اور اس کا شکار ہونے والے افراد کی مجموعی تعداد 1.5 کروڑ سے زیادہ ہو چکی ہے۔ وہیں اس وائرس کے خاتمے کے لیے ویکسین کی تیاری کی کوششیں بھی دن رات جاری ہیں۔ اسی دوران میں WHO عالمی ادارہ صحت نے وائرس کی دوسری لہر سے خبردار کیا ہے۔ ترکی کے صدر جناب رجب طیب اردوغان نے ایک بار پھر کہا ہے کہ ترکی لیبیا کی آئینی اور عالمی سطح پر تسلیم شدہ وفاقی حکومت کی حمایت کو جاری رکھے گا۔ انہوں نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ترکی کی فوجی صلاحیتوں کو کم تر نہ سمجھا جائے۔ ادھر لیبیا کی وفاقی فورسز کے ترجمان محمد قنونو نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ ان کی فورسز لیبیا کی مکمل سرزمین کو آزاد کرا کے دم لے گی۔ تونس کے صدر جناب قیس سعید آج کسی وقت آئندہ حکومت کے سربراہ کے نام کا اعلان کرنے والے ہیں، جن کو اگلے 1 ماہ کے اندر نئی حکومت تشکیل دینا ہوگی۔ صدر یہ اعلان سیاسی پارٹیوں سے مشاورت کے بعد کر رہے ہیں۔ اس مشاورت کے نتیجے میں 3 نام ابھر کر سامنے آئے ہیں۔ تونس کا آئین صدر کو یہ اختیار بھی دیتا ہے کہ اگر ان کو سیاسی پارٹیوں کے امیدواروں میں ضروری صلاحیت نظر نہ آئے تو وہ اپنی جانب سے نیا نام بھی پیش کر سکتے ہیں۔ ایتھوپیا کے وزیر خارجہ جناب گیدو اندار گاشیو نے کہا ہے کہ دریائے نیل پر تعمیر کیا گیا بند النہضہ کو بھرنے سے خطے کے سیاسی جغرافیے میں بہت بڑی تبدیلی آئے گی۔ دوسری جانب مصر کی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ مصر جواب دینے کے لیے مختلف وسائل پر غور کر رہا ہے۔ اس طرح کی بھی خبریں آ رہی ہیں کہ قاہرہ ایک بار پھر اس مسئلے کو سیکیورٹی کونسل میں لے جانے پر غور فکر کر رہا ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی ہدایات کی روشنی میں قطر اور عراق صحت کے شعبے میں باہمی تعاون کو فروغ دینے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ قطر نے کہا ہے کہ وہ ماحولیاتی تبدیلی کی صورتحال سے نمٹنے کے حوالے سے اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کا پابند ہے۔ اور ملک میں کووڈ-19 سے شفا پانے والوں کی تعداد 1,05,000 سے زیادہ ہو گئی ہے، جبکہ آج 25 جولائی 2020 کو کورونا کے 398 نئے کیس بھی رجسٹر کیے گئے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی جاسم الحداد نے۔